नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 67। वमा क़दरुल्लाह मा नाफिया है, नहीं उन्होंने कदर की, अल्लाह किसकी, मफूल भी अल्लाह की, उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की। हक़्क़ क़द्रिही, हक़ था क़द्रिही उसकी कदर का, जैसा उसकी कदर करने का हक था वैसा उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की। क्या मतलब है इसका? यानी अल्लाह को कदर के माने क्या होते हैं? कदर मिक़दार इसी से है, यक़दिर, हाँ, अंदाजा करना, हाँ, पहचानना, राइट। किसी भी चीज का अंदाजा हम कैसे करते हैं? जब उसको हम पहचानते हैं, राइट, उसको हम जानते हैं तभी ना। तो अल्लाह अल्लाह की कदर नहीं की मतलब क्या है? अल्लाह को पहचाना नहीं। और अल्लाह को किस तरह से पहचाना जाता है? जिसके अंदर अल्लाह की मारिफत आती है। मारिफत का क्या मतलब? यानी अल्लाह को जाना। अरफा की मीनिंग होता है जानना, पहचानना, मालूम करना, राइट। तो जिसने अल्लाह को जान लिया, मारिफत हासिल की, अल्लाह को पहचान गया, अल्लाह है क्या, तो फिर उसके अंदर अल्लाह की कदर भी आती है, राइट। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने अल्लाह को पहचाना ही नहीं, राइट? और जिस बंदे के अंदर अल्लाह की मारिफत आ जाती है, ये हो नहीं सकता कि वो अल्लाह के लिए अल्लाह से नाराज हो या अल्लाह की कदर ना करे, हाँ? या फिर अल्लाह को तरजीह ना दे, किसी और को तरजीह ना दे, हो ही नहीं सकता। तो अल्लाह की कदर, देखिए इसको हम आम अल्फाज में ऐसे भी मिसाल के तौर पे समझ सकते हैं, जैसे आप किसी को नहीं जानते हैं, ठीक है, कोई आपके बाजू में बैठा था, ठीक है, आप उसको नहीं पहचानते हैं, जानते भी नहीं हैं, लेकिन जब वो आपसे बात करता है, आपको कोई चीज समझाता है, ठीक है, तो फिर आप उसको जानने लगते हैं, फिर आप उसकी कदर पहचानते हैं, राइट, फिर आप उसकी कदर करने लगते हैं, तो फिर क्या होता है? फिर आप उसको तरजीह देते हैं, राइट, उससे नाराज नहीं होते। तो अल्लाह की कदर पहचानने के लिए क्या जरूरी है? अल्लाह की मारिफत हासिल करना। और अल्लाह की मारिफत कैसे हासिल कर सकते हैं? अल्लाह को जान कैसे सकते हैं? किताब से, निशानियों से, आयात से। आयात दोनों दोनों आयात से अल्लाह की मारिफत हासिल होती है। कौनी निशानियों से भी, यानी कौनी आयत से भी, और शरई आयत से भी। आयत के दो माने होते हैं ना, एक होते हैं कौनी आयत, कौनी यानी कायनात, कायनात, जिसको अल्लाह ने कुन कह के बना दिया, राइट। तो कायनात में अल्लाह की बेशुमार निशानियां हैं, तो उनको देखकर अल्लाह की तरफ पलटना, राइट। अब आपने मसलन शहद की मक्खी को देख लिया, राइट? अब शहद की मक्खी के बारे में अल्लाह ताला कहते हैं, अब ये शहद की मक्खी क्या है? ये कौनी निशानी है, राइट। अब ये कौनी निशानी को देख के आप क्या कहते हैं? देखो अल्लाह ताला ने इसके बारे में कुरान में फरमाया है कि ये छत्ते बनाती है, हाँ, ऊंची जगह पर, और जहां जाती है वापस फिर अपने घर पर आती है, राइट। किस तरह से ये इंसान के लिए मुसख्खर की गई है, किस तरह से इंसान की खिदमत कर रही है, राइट। ये अपनी जिंदगी भर में इसकी जितनी लाइफ रहती है, वो बस कुछ चमचे शहद बनाती है पूरी जिंदगी, और वो कुछ चमचे शहद किसके लिए बनाती है? इंसान के लिए। तो जब इंसान शहद की मक्खी को देखता है तो वापस पलटता किधर है? अल्लाह की तरफ। इसको अल्लाह ने बनाया और ये वही की इत्तिबा कर रही है। कुरान में क्या आता है कि इसको हमने वही की। तो जब शहद की मक्खी वही की इत्तिबा कर रही, वही की पैरवी कर रही है, तो हमारा क्या है? हम कितना पैरवी कर रहे हैं? मसलन गाय को आप देखते हैं, गाय को देखते हैं तो फौरन आपको याद आता है कुरान, अल्लाह ताला ने फरमाया है, हाँ, कि गोबर और खून के दरमियान से हम तुमको खालिस दूध पिलाते हैं, right? तो जब हम कायनात में देखते हैं तो हम अल्लाह की मारिफत हासिल करते हैं, राइट। ये भी देखिए अहले बसीरत को ही होती है, यानी जो गौर व फिक्र करता है वही हासिल करता है, वरना तो फिर गाय देख के, आसमान देख के, जमीन देख के बस गुजर जाते, ये तो हमेशा का है, इसमें क्या है, राइट। नहीं, तो जो मोमिन होता है वो अल्लाह की कौनी निशानियों में भी और
اللہ کی شرعی نشانی کون سی ہوتی ہے؟ قرآن. ٹھیک ہے، قرآن میں بھی اللہ کی معرفت حاصل کرتا ہے، اللہ کو جانتا ہے، اللہ کی قدرت کو پہچانتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ عظیم ہے، اللہ اتنا زیادہ عزیز ہے، غالب ہے، ڈومیننٹ ہے، اتنا پاور والا ہے. right؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اب خاص خطاب تو اہل مکہ کو ہے. یہاں پہ وما قدرو میں ہم کیا ہے؟ اہل مکہ ہے. یعنی انہوں نے تو قدر نہیں کی اللہ تعالیٰ کی، پہچانا ہی نہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ کو، جانا ہی نہیں. اس لیے کیا ہوا؟ رسول کا بھی مذاق اڑاتے تھے، مومنین کا بھی مذاق اڑاتے تھے، اور پھر قرآن پر ایمان نہیں لاتے تھے. تو کیا ضروری ہے پھر؟ معرفت حاصل کرنا. اور معرفت کس سے حاصل ہوتی ہے؟ دونوں نشانیوں سے، کونی اور شرعی. انسان جب شرعی پڑھتا ہے تبھی وہ کائنات میں غور و فکر کرتا ہے نا. قرآن میں تدبر نہیں کرتے ہیں وہ. تو قرآن میں تدبر کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ قرآن کو پڑھنا، سمجھنا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں وما قدر اللہ حق قدرہ، اور نہیں انہوں نے قدر کی اللہ کی جیسا کہ. اور یہاں پہ دیکھیں قدر اور قدری، مصدر بھی ہے اور اس کا فعل بھی ہے، تو یہ مفعول مطلق تاکید ہے یہاں پہ. یعنی انہوں نے قدر کی ہی نہیں جیسی قدر کرنا چاہیے تھا. کس کی؟ اللہ کی. ٹھیک ہے، کیا کہا گیا؟ وما قدر اللہ حق قدرہ، اور نہیں انہوں نے قدر کی اللہ تعالیٰ کی جیسے قدر کرنے کا حق تھا. والارض جمیعا قبضتہ، اور زمین جمیعا تمام کی تمام، قبضہ کیا ہوتا ہے؟ قبضہ کہتے ہیں مٹھی کو، قبضتن فیسٹ کو. اوکے، تو قبضتہ کیا ہے؟ پھر اس کی مٹھی میں. یعنی زمین تمام کی تمام، یعنی پوری ساری کی ساری زمین اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہوگی، یعنی اللہ تعالیٰ کی مٹھی میں ہوگی. کس دن؟ یوم القیامت، قیامت کے دن. تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی مٹھی میں زمین ہوگی. تو قبضتہ جو ہے نا، قبضہ سے ہے، قاف با ضاد سے. قبضہ کس کو کہتے ہیں؟ کسی چیز کو 5 انگلیوں میں پکڑنا، اس کو کہتے ہیں قبضہ. جیسے کوئی بھی چیز جیسے چھوٹے بچے کھیلتے ہیں تو فوراً اس کو لے کے کیا کرتے ہیں؟ مٹھی میں بند کر لیتے. اب مٹھی میں کوئی چیز لے لیا تو کیا ہو جاتا؟ اب یہ ہمارے قبضے میں ہے، رائٹ، پوری گرفت میں آ گئی. اب آپ دیکھیے زمین پوری کی پوری اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس کی مٹھی میں ہے. تو زمین پر رہنے والے کہاں بھاگیں گے؟ کہاں جا سکتے ہیں؟ وہ کہیں بھاگ کے جا سکتے ہیں؟ کہیں بھی نہیں جا سکتے. تو پھر کیوں نہیں دنیا میں لوٹ کر آ جاتے اللہ کی طرف؟ یوم القیامتی، قیامت کے دن اس طرح سے ہوگا. اور پھر والسماوات، اور آسمان، کئی آسمان کیا ہوں گے؟ مطویاتن. مطویات، یہ مطویتن کی جمع ہے. مطویاتن الف تا مؤنث کے لیے آیا ہے، طوا سے ہے. اس کے میننگ ہوتے ہیں رول کرنا، لپیٹنا، اسکرول کرنا، فولڈ کرنا. کوئی چیز کو لپیٹنے کے لیے یہ ورڈ آتا ہے. تو مطویاتن، لپیٹے ہوئے ہوں گے. کیا لپیٹ دیے گئے ہوں گے؟ آسمان. تو زمین اللہ کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان کیا ہوں گے؟ لپیٹ دیے گئے، لپیٹے ہوں گے. کس میں؟ بیمینہ، اس کے دائیں ہاتھ میں. دیکھیے یمین جو ہے نا، اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھی، یمین کس لیے آتا ہے؟ پاور کے لیے آتا ہے. ٹھیک ہے، ہاتھ بھی ہوتا ہے لیکن ہاتھ کیا ہوتا ہے؟ پاور ہوتا ہے نا. جیسے ہم اس سے پہلے پڑھے نا کہ کفار کے لیے آیا تھا کہ وہ تمہارے دائیں طرف سے آتے ہیں. انکم کنتم تأتوننا عن الیمین. تو یمین سے مراد کیا ہے؟ بیمینہ، بقوتہ، اس کے پاور سے، اس کے ایک طرح سے قوت ہے اس کی اس میں پوری. تو اللہ تعالیٰ آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹ لیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی وہ ایک دم پاور ہوگی. اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ طاقتور ہے. پھر سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ تعالیٰ اور بہت بلند و بالا ہے. عما یشرکون، اس سے جو یہ شرک کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام عیوب، تمام نقائص سے پاک ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں حدیث کے ذریعے بھی بات واضح ہو جائے گی. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ زمین کو ایک مٹھی میں لے لے گا اور آسمانوں کو دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا. ٹھیک ہے، اور پھر فرمائے گا میں ہوں بادشاہ. کہاں ہے وہ؟ زمین کے بادشاہ. کدھر ہے وہ جو بادشاہ بنتے تھے دنیا میں؟ ہماری اتنی ملکیت ہے،
اتنا پاور ہے، اتنی لینڈ ہے ہماری، کدھر ہے وہ؟ یہاں پہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کا بھی بیان ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آسمانوں کو لپیٹ دے گا اور زمین اور انہیں دائیں ہاتھ میں پکڑ لے گا، پھر فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے جبار اور کہاں ہے متکبرین، پھر اپنے بائیں یعنی دوسرے ہاتھ پر زمین کو لپیٹ لے گا اور فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے جبار، کہاں ہے متکبرین۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے، ٹھیک ہے، یمین ہی ہاتھ میں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ہاتھ میں بھی، اور اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک طرح سے ہم دیکھتے ہیں زمین اتنی بڑی، اب ہم تصور کریں گے تو کیسے لگے گا کہ اللہ تعالیٰ کیسے اس کو اپنے مٹھی میں لے لے گا، لیکن اللہ تعالیٰ بھی کیا ہے، اکبر ہے اللہ تعالیٰ، بہت بڑا ہے۔ تو مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون، اتنا بڑا رب ہے، تم اس کی معرفت حاصل کرو، یہی سے معرفت پتہ چلتی ہے اللہ تعالیٰ، یہ جو آیا نا وما قدر اللہ حق قدرہ، کہ اللہ تعالیٰ کتنا بڑا ہے، اللہ تعالیٰ ایکسپلین بھی کر رہے ہیں، انہوں نے جانا ہی نہیں اللہ تعالیٰ کو، اس لیے اگنور کر رہے ہیں، لائٹ لے رہے ہیں۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اب دیکھیے قیامت کا منظر بیان کیا جا رہا ہے، حشر کا بیان کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، جنت دوزخ ان سب کا ذکر آئے گا۔ وَنُفِخَ، اور پھونک ماری جائے گی، کس میں؟ فی الصُّورِ، سور میں، سور کیا ہوتا ہے؟ وہ ٹرمپٹ، اس میں بلو کیا جائے گا، پھونکا جائے گا اسرافیل علیہ السلام کے ذریعے، اور پھونکا جائے گا فی الصُّورِ، سور میں، فصعیق، تو کیا ہوگا؟ بے ہوش ہو جائیں گے، فاعطف، پھر صعیقہ، بے ہوش ہو جائیں گے، گر پڑیں گے، ٹپور ہونا، گر جانا، اس کے لیے آتا ہے سوائق، ایسے آتا ہے نا ورڈ، اسی سے سائقہ، تو گر جائیں گے، بے ہوش ہو جائیں گے، کون بے ہوش ہو جائیں گے؟ من فی السماوات و من فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے، یعنی جو بھی کوئی آسمانوں اور زمین میں ہے، جب سور پھونکا جائے گا تو سب کے سب کیا ہو جائیں گے؟ گر پڑیں گے، بے ہوش ہو جائیں گے، الا ما شاء اللہ، سوائے اس کے جو اللہ چاہے، یعنی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے ہوش میں رکھنا، اس کو اللہ تعالیٰ ہوش میں رکھے گا۔ اب اس سے مراد کون ہے؟ جو بے ہوش نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں سب کے سب بے ہوش ہو جائیں، کیونکہ دیکھیے قرآن میں کیا آتا ہے، کل من علیہا فان، ہر ایک فنا ہونے والا ہے، تو پھر یہاں پہ الا من شاء اللہ، سوائے وہ جو اللہ چاہے، مطلب کون جو ہوں گے جو بے ہوش نہیں ہوں گے، تو اس سے بعض کہتے ہیں کہ اسرافیل علیہ السلام ہوں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ اب اسرافیل علیہ السلام کیا کریں گے؟ پھونکیں گے نا، وہ اس کام میں بزی ہے، جب وہ پھونکیں گے تو سب بے ہوش ہو جائیں گے، سب گر پڑیں گے، لیکن پھر بعد میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ بعد میں پھر سب بے ہوش ہونے کے بعد وہ بھی بے ہوش ہو جائیں گے، ہوگا ضرور، کیوں؟ کیونکہ کل من علیہا فان، سب ختم ہوں گے، ٹھیک ہے، ثم پھر نفخ فیہ اخری، ہاں پھر دوسری سور میں پھونک ماری جائے گی، ٹھیک ہے، نفخ پھونک ماری جائے گی، فیہ اس میں، اخری دوسری، یعنی دوسری بار پھر بلو کیا جائے گا، فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، بس تب وہ، اوکے فجائیہ ہے اذا، تب وہ سب قیام کھڑے ہوں گے، ینظرون دیکھ رہے ہوں گے، یعنی جب دوسری بار، پھر پہلی بار تو گر پڑے تھے، سب ختم، پھر جب دوسری بار بلو کیا جائے گا تو وہ کھڑے ہو کر دیکھنے لگے، یعنی یہاں پر ایک طرح سے بتایا جا رہا ہے ان کا حال کیسا ہوگا قیامت کے دن۔ پھر کیا ہوگا؟ وہ اشرقت، اوکے اشرقت تھا، وہ اشرقت الارض، اور شرقہ کس کو کہتے ہیں؟ مشرق، اشراق، چمکنے کو کہتے ہیں، چمک، سورج کی جب چمک ہوتی ہے اس وقت اشراق کی نماز ہوتی ہے، تو شرقہ کی میننگ ہوتا ہے چمکنا، لٹ، اور چمک اٹھے گی کیا؟ اس کا فائل آ رہا ہے الارض، زمین، یعنی زمین چمک اٹھے گی، بنوری ربیہا، اس کے رب کے نور کے ساتھ، زمین اپنے رب کے نور کی وجہ سے یا نور سے چمک اٹھے گی، وہ وضع، اور رکھ دی جائے گی، الکتاب، کتاب، اور کتاب رکھی جائے گی، کون سی کتاب ہے یہ؟ نامہ اعمال، یعنی نامہ اعمال کھول کے رکھ دیا جائے گا، وجیء، اور لائے جائیں گے، بن نبیین، نبیوں کو،
انبیاء کو لایا جائے گا، وشہداء، اور شہداء کو بھی، انبیاء کو اور شہداء کو یعنی گواہ کو لایا جائے گا۔ اب آپ امیجن کریے ذرا، زمین کیسی ہے؟ چمک اٹھی، right؟ اس کے بارے میں دیکھیے وہ بھی آتا ہے نا کہ زمین کس طرح سے چمک اٹھے گی، حدیث میں کچھ سرخ سفید آتا ہے نا، ایک ہاں، حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن لوگوں کا حشر سفید و سرخی آمیز زمین پر ہوگا، ایک دم سب سفید چمکدار، اوکے، جیسے میدے کی روٹی ہوتی ہے نا سفید، ایک دم اس پہ کوئی نشان نہیں ہوتا ہے، تو اس طرح سے زمین ہو جائے گی جس پر ہر شخص کھڑا ہوگا اور کوئی شخص کسی کے پیچھے چھپ نہ سکے گا، اور روشنی بھی ہوگی وہاں، تو پھر ہر شخص کے اعمال اور اس کے کام اور اس کی شکل اور ہر چیز بھی کیا ہو جائے گی؟ واضح ہو جائے گی، اور ہم سب کو اس سے گزرنا ہے، دیکھنا ہے یہ چیز، ٹھیک ہے؟ تو کیا کہا جا رہا ہے یہاں پہ بھی کہ زمین اپنے رب کے نور کی وجہ سے، کیونکہ دیکھیے نور تو کچھ ہوگا نہیں نا، آسمان اور زمین، یہ چاند سورج یہ تو ٹکرا کے ختم ہو جائیں گے، رائٹ؟ تو پھر روشنی کہاں ہوگی؟ تو روشنی کیا ہوگی؟ اللہ کے نور کی روشنی ہوگی۔ اب ذرا امیجن کرتے ہیں، زمین چمک رہی ہے، بالکل پلین ہموار، کوئی اونچ نہیں، کچھ کوئی پہاڑ نہیں، کچھ نہیں، فلیٹ ایک دم، جیسے ماربل فلور رہتا ہے ویسے۔ اب انبیاء آ گئے، کیا کہا گیا ہے؟ وَجِیءَ بِالنَّبِیِّینَ وَالشُّہَدَاء، انبیاء آ گئے ہیں، رائٹ؟ اور ایک طرح سے اللہ کا دربار لگا ہے، ہر ایک کھڑا ہے، قیام ینظرون، ٹھیک ہے، ہر ایک کھڑا ہے، اعمال نامے لوگوں کو دیے جا رہے ہیں، رائٹ؟ کیونکہ اب کیا ہوگا؟ اب گواہیاں ہوں گی، گواہ بھی لائے جائیں گے، اور شہداء، سب کچھ آ گئے، جیسے ایک طرح سے آپ دیکھیں نا کورٹ کا ایک سین ہے، رائٹ؟ کورٹ میں کیا ہوتا ہے؟ گواہ آتے ہیں، ہاں، مجرم آتے ہیں، رائٹ؟ جج آتا ہے، سب کچھ، تو ایک طرح سے پورا دربار لگا ہے، اب گواہیاں ہوں گی، گواہ بھی آگے، سب کچھ۔ اب یہ گواہ کون ہوں گے؟ انسان کے ساتھ ساتھ کرامن کاتبین بھی ہوں گے، right؟ وہ بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں اس سے یہ مفسرین یہ بات اس سے یہ نکالتے ہیں سورہ قاف سے، جیسے سورہ قاف کی آیت نمبر 21 میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ، اور ہر شخص ہمارے سامنے آئے گا، ایک فرشتہ اس کے ساتھ چلانے والا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو یہ فرشتے کون ہوں گے؟ اب وہ ہمارا جو اعمال نامہ لے کر آئیں گے، ٹھیک ہے، جو بک لائیں گے، جو تیار کیا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، تو وہ صرف کتاب نہیں لائیں گے بلکہ ساتھ بھی آئیں گے، ان کے ساتھ ایک رپورٹ بھی لائیں گے، right؟ پھر امت مسلمہ کو بھی لایا جائے گا، right؟ امت مسلمہ بھی شہید ہے نا، گواہ ہے نا، right؟ ان کو بھی گواہ کہا گیا ہے نا، تو ان کو بھی گواہی دینی ہوں گی کہ رسولوں نے ان کا حق ادا کیا ہے، یہ سارے ہم نے احادیث میں پڑھے ہیں کہ کس طرح سے امت مسلمہ بھی گواہی دے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہاں بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ نبیوں کو لایا جائے گا اور شہداء کو لایا جائے گا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ وقضیہ، اور فیصلہ کر دیا جائے گا، بینہم، ان کے درمیان، تمام لوگوں کے درمیان کیا ہوگا؟ پھر فیصلہ ہوگا، کس طرح سے ہوگا؟ بالحق، حق کے ساتھ، وہم لا یظلمون، اور وہم وہ سب لا یظلمون، نہیں ظلم کیا جائے، یعنی ان پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، کوئی ناانصافی نہیں ہوگی، عدل کے ساتھ ان کو، حق کے ساتھ ان کے فیصلے ہوں گے۔ حدیث میں آتا ہے کس طرح سے یہ پورا سور کا معاملہ ہوگا، سور پھونکا جائے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 مرتبہ سور پھونکنے کے درمیان 40 کی مدت ہوگی۔ لوگوں نے کہا اے ابو ہریرہ، کیا 40 دن کی مدت ہوگی؟ یعنی اب ایک سور پھونکا جائے گا، اس کے بعد دوسرا سور پھونکا جائے گا، تو امیڈیٹ نہیں ہوگا، تو اس میں بھی ایک وقفہ ہوگا، اور وہ کتنی دیر کا، کتنے ٹائم کا وقفہ ہوگا؟ وہ بس اتنا کہا گیا 40،
وہ 40 دن ہے, 40 مہینے ہیں, 40 سال ہے, یہ نہیں کہا گیا کیونکہ خاموش ہو گئے تھے. تو یہی یہاں پہ سوال کیا جا رہا, اے ابو ہریرہ کیا 40 دن کی مدت ہوگی؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نہیں جانتا. لوگوں نے پھر پوچھا کیا 40 مہینے ہوں گے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نہیں جانتا. لوگوں نے پھر پوچھا کیا 40 سال کی مدت ہوگی؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نہیں جانتا. بہرحال رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا جس سے لوگوں کے جسم اس طرح زمین سے اگ پڑیں گے جس طرح سبزی اگتی. مسلم کی حدیث ہے. تو قیامت کے بارے میں یہ جو سور پھونکنے کا ہے اس میں بھی بہت ساری احادیث آتے ہیں, جیسے بعض مفسرین کے نزدیک سور 3 بار پھونکا جائے گا, ٹھیک ہے, اور بعض کے نزدیک 2 بار ہے, جبکہ یوم آخرت سے متعلق قرآن کی آیات کا تتبع یعنی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سور 4 بار پھونکا جائے گا. پہلی پھونک سے سارے لوگ فنا ہو جائیں گے, دوسری سے سارے لوگ زندہ ہوں گے, میدان حشر میں جمع ہوں گے, تیسری پھونک کا ذکر ان آیاتوں میں ہے جس کے اثر سے لوگ بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے, جبکہ چوتھی پھونک کے زیر اثر تمام لوگ رب العالمین کے حضور حساب کے لیے خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے اور اپنے انجام کا انتظار کریں گے. ٹھیک ہے, واللہ تعالی عالم, یہ مفسرین کی رائے ہے. تو یہاں بھی کیا کہا جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ پھر حق کے ساتھ تمام لوگوں کے درمیان فیصلے ہوں گے, پھر وہ وفیت وفا سے پورا دیا جائے گا, کل نفس ہر ایک نفس کو, ہر شخص کو پھر کیا ہوگا, پورا دیا جائے گا. کیا دیا جائے گا؟ ما عمل, جو انہوں نے عمل کیے, جو انہوں نے عمل کیا ہے وہ پورا اس کا اجر ان کو دیا جائے گا. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ, اور وہی عالم خوب جانتا ہے, اس میں تفصیل بما یفعلون ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں, یعنی جو کچھ وہ عمل کرتے ہیں یا کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خوب جانتا ہے. ٹھیک ہے, کیا فیل آیا دیکھیں, ہے نا, یا عملون نہیں آیا, جو کچھ بھی وہ فیل کرتے ہیں. فیل کیا ہوتا ہے؟ فیل وہ عمل ہوتا ہے جس کو آپ سوچ سمجھ کے نہیں کرتے, عمل وہ ہوتا ہے جس کو آپ سوچ کے سمجھ کے کرتے ہیں. فیل بس ہو رہا ہے. آپ چل رہے ہیں, آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں, پیر کو کہ قدم اٹھاؤ, پھر قدم رکھو, پھر قدم اٹھاؤ, یہ فیل ہے. سانس لیتے ہیں آپ, سانس آپ کو بولنا نہیں پڑتا کہ آپ سانس لو اب چھوڑو, اب سانس لو اب چھوڑو, نہیں. تو فیل ایک طرح سے سب کانشیس میں آپ کے کام ہو رہے ہیں, خود سے ہوتے ہیں, آٹومیٹک. تو اللہ تعالیٰ وہ بھی جو کچھ تم کر رہے ہو اس کے پیچھے بھی تمہاری نیتیں کیا ہیں, تمہارے ارادے کیا ہیں, تم اس کو کیسے انجام دیتے ہو, اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے. عالم وسیقہ, اور سیقہ مجھول ہے, قیلا کے جیسا. سیقہ ڈرائیور کو, چلانے والے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, سائق کہتے ہیں ڈرائیور کو جو چلاتا ہے. تو یہاں پہ چلانے سے کیا معنی ہے, چلایا جائے گا مطلب کیا ہے, ان کو ایک طرح سے دھکیلا جائے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ جہنمیوں کا ذکر ہے تو ظاہر بات ہے ان کو ادب اور احترام کے ساتھ تو نہیں لے جایا جائے گا. ان کو کس طرح سے کیا جائے گا, ان کو پش کیا جائے گا, ایک دم ہارڈلی ان کو ڈھکیلا جائے گا. تو وہی یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے, وسیق الذین کفروا, اور چلایا جائے گا یا ہانکا جائے گا الذین کفروا, ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, یعنی کافروں کو کیا کیا جائے گا, ان کو ہانکا جائے گا. کس طرح سے, کہاں پر پہلے, الی جہنم, جہنم کی طرف, جہنم کی طرف. اب ان کو دیکھیے حشر کا میدان کا پورا پیچھے کی آیت میں بتایا گیا کس طرح سے ہوگا, زمین کس طرح سے ہو جائے گی, چمک اٹھے گی, نامہ اعمال دیے جائیں گے, رائٹ. اب فیصلے بھی چکا دیے جائیں گے, آئے نا, فیصلہ کر دیا جائے گا سب کے درمیان حق کے ساتھ. اب ہو گیا سب کچھ, رائٹ. سب کو پتا چل گیا کہ وہ کہاں جائے گا, پرماننٹ, ہمیشہ کی زندگی, اب جنت یا دوزخ, سب کو پتا چل گیا, رائٹ. اب جہنمیوں کے اب گروپس ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ اتنا بڑا سیکشن ہے جہنمیوں کا. یہ جنتیوں کا, اب جنتیوں کا جو جنتی جو ہوں گے ان کو تو فرشتے لے کے جائیں گے ادب سے, ان کو سواریوں پر لے کر جائیں گے. تو اب جہنمیوں کا یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں, ان کے گروپ کا, ان کا کیا حل ہوگا. ٹھیک ہے, آپ تصور کریے
एकदम मैदान है पूरा, एकदम हशर का मैदान है, वहां पर अब फैसले हो चुके हैं, अब जहन्नुम की तरफ उनको लेके जा रहे हैं, राइट। तो ये सबसे पहले किसका जिक्र है? काफिरीन का। तो काफिरों को हाँका जाएगा जहन्नुम की तरफ, किस तरह से? जुमरा। जुमरा जुमरतुन की जमा है। जुमरतुन कहते हैं बड़ी जमात में से छोटे छोटे ग्रुप। देखिए, एक होता है बहुत बड़ी जमात है, राइट। अब वो बड़ी जमात को भी क्या करते हैं? डिवाइड कर देते हैं छोटे छोटे ग्रुप्स में, राइट। तो वो छोटे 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 जो ग्रोह होंगे ना, उसको कहते हैं जुमरा, राइट। अब छोटे छोटे ग्रोह कौन से होंगे जहन्नमियों के? एक ग्रुप है जिना का, जिना करने वालों का। एक ग्रुप है मुशरिकीन का। एक ग्रुप है कातिलों का, राइट। एक ग्रुप है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तेज़ा करने वालों का, ठीक है। एक ग्रुप है मुनाफिकीन का। इस तरह से ग्रोह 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 करके उनको जहन्नमियों में भी एक तरह से डिवीजन होगा, है जुमरा। तो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे कि ये लोग भी ग्रोह में तकसीम करके इनको हाँका जाएगा, किस तरह? किधर? जहन्नुम की तरफ, है? क्योंकि देखिए, दुनिया में भी इंसान अकेला थोड़े ना रहता था, वो भी ग्रोह के साथ ही रहता था ना, उसके भी ग्रुप्स थे। कौन से पार्टी से है, कौन से ग्रुप से है, राइट। जिस तरह के लोगों में था, जिस तरह के उसके शौक थे, उन्हीं के साथ दोस्तियां थी ना, तो वो भी उसका ग्रोह था, तो वहां भी उसको उन्हीं उन्हीं की कंपनी मिलेगी, राइट। तो वही कहा जा रहा है कि और जिन लोगों ने कुफ्र किया है वो जहन्नुम की तरफ ग्रोह दर ग्रोह हाँके जाएंगे, यानी उनको एक तरह से धकेला जाएगा। हत्ता, यहाँ तक के इजा जाऊहा, यहाँ तक के जाओ, आने के लिए वो आ जाएंगे, हाँ, उसके पास। किसके पास? जहन्नुम के पास। जहन्नुम के पास वो सब जहन्नुमी जब आ जाएंगे, फुतिहत अबवाबुहा, खोल दिए जाएंगे उसके दरवाजे। देखिए, सूरह साद में हमने पढ़े थे ना, क्या क्या पढ़े थे? मैं आपको बताई थी ना कि सूरह जुमर में हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि वहां पे जहन्नमियों के लिए दरवाजे, जैसी जहन्नमी आके पहुंचेंगे फिर दरवाजे खोले जाएंगे, है? और हमने सूरह साद में क्या पढ़े थे? जन्नातिन अदनिन मुफत्तहतन, मुफत्तहतन लहुमुल अबवाब, 50 आयत सूरह साद की। यानी जन्नत अदन, जन्नत अदन, उसके दरवाजे कैसे हैं? जन्नत के मुफत्तहतन, एकदम मुफत्तहतन में वाइड ओपन, वसी तौर पर खोल दिए जाएंगे। ये खुले रखे जाएंगे, सॉरी, खुले रखे जाएंगे। लहुमुल अबवाब, उनके लिए दरवाजे। तो जन्नतियों के लिए दरवाजे हमेशा खुले रखेंगे। दरवाजे खुले रखना क्या होता है? इंतजार है। जैसे अपने पास मेहमान आते तो हम दरवाजा पूरा खोल के रखते हैं, राइट, कि बस इंतजार होता है। तो जन्नतियों के लिए पूरे दरवाजे खोल दिए जाएंगे। और ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है कि जहन्नम को अल्लाह ताला ने बंद रखा है, और जैसे ही ये लोग आएंगे जहन्नमी, तो फिर दरवाजे खुलेंगे। वैसे भी देखिए, जेल को खुला थोड़ी रखते हैं, दरवाजे खुले थोड़ी रखते, जेल के लॉक ही रहता है। जब आता है मुजरिम तो फिर दरवाजा खोला जाता है, right? और जहन्नम जेल तो है, right? उससे भी खतरनाक। तो क्या कहा जा रहा? हत्ता इजा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा वकाला, और कहा, उसने कहा लहुम, उनके लिए। किसने कहा? अब उसका फाइल आ रहा है, खज़नतुहा, उसका खजन, खाजिन, दारोगा। किसका? जहन्नुम का। खाजिन की जमा आता है खजन, खजन। खाजिन किसको कहते हैं? खाजिन, खजाना, खाजिन कहते हैं जमा की हुई चीज को, ठीक है, जमा की हुई चीज। जहन्नुम को भी क्या किया गया? एक तरह से जमा किया गया है ना, उसमें लोग जमा होंगे, राइट। जहन्नुम भी एक तरह से क्या है? लोगों का खजाना है, जहन्नमियों का खजाना है। तो खजानतुहा, फिर यहाँ पे हम वो जमा किया हुआ ये नहीं बोलेंगे, बल्कि उसका जो क्या कहेंगे, दारोगा, या फिर उसका जो क्या कहेंगे, दरबान, कारिंदे, जो भी उसको उसकी जो वो कर रहे हैं, हिफाजत कर रहे हैं, वो मुराद है खजानतुहा, उसका खाजिन। वकाला लहुम खजानतुहा, और कहा उनके लिए उसका खाजिन। राइट? अब जहन्नुम में आ रहे हैं ये ग्रोह दर ग्रोह, तो अब वहां का जो खाजिन है वो उनसे कहेगा, क्या कहेगा? अलम ये अतीकुम रसूलन, क्या नहीं आए तुम्हारे पास रसूल? तुम्हारे पास रसूल नहीं आए?
اور नकीरा है, कोई रसूल नहीं आया तुम्हारे पास, मिनकुम तुम में से, यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, वो पढ़ता है अलैकुम तुम पर, आयाति रब्बिकुम तुम्हारे रब की आयात। क्या तुम्हारे पास तुम्ही में से कभी कोई रसूल नहीं आए जो तुम्हारे रब की आयत तुमको पढ़ के सुनाते? वयुनजिरुनकुम, और वो डराते तुमको, लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, मुलाकात तुम्हारे इस दिन की, तुम्हारे इस दिन की मुलाकात से वो डराते नहीं थे, कुरान नहीं पढ़ते थे, आयत नहीं पढ़ते थे, तुम में कोई रसूल नहीं आया था। अब क्या कहेंगे जहन्नमी? खालू, वो कहेंगे बला, क्यों नहीं, मतलब आए थे, बिल्कुल आए थे, वलाकिन हक़्क़त, और लेकिन हक़्क़त, हक हो चुकी, साबित हो चुकी, कलिमतुल अज़ाबी, अज़ाब का कलीमा। अज़ाब का कलीमा कौन सा है? वो जो आता है ना, अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं ना कि मैं जहन्नम को भर दूंगा जिनों और इंसानों से। लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन नासी अजमईन। वत यहाँ पे देखिए कलिमतु रब्बिका, वतम्मत कलिमतु रब्बिका लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन नासी अजमईन। तुम्हारे रब रब का कौल पूरा हो गया कि मैं दोज़ख को जिनों और इंसानों सबसे भर दूंगा। और यहाँ भी क्या कहा जा रहा है, क्या कह रहे हैं जहन्नमी, दोज़खी क्या कह रहे हैं? हाँ, भला क्यों नहीं आए थे, आयात भी पढ़ के सुनाई जाती थी, सब कुछ इंतजार भी किया जाता था यौमुल क़यामत से, लेकिन अब क्या हो गया, अब तो वर्डिक्ट पास हो गया, अब तो फैसला हो चुका है, अजाब की बात हक़्क़त साबित हो चुका है, अलल काफिरीना, किस पर, काफिरों पर। क़ील उदख़ुलू, कहा जाएगा, उदख़ुलू, दाखिल हो जाओ, अबवाब जहन्नमा, जहन्नम के दरवाजों में, खालिदीन फीहा, हमेशा हमेशा उसमें, खालिदीना हमेशा हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उसमें, परमानेंटली, अब ये तुम्हारा ठिकाना है, अब जाओ इसमें दाखिल हो जाओ। और बिइसा, बस क्या ही बुरा है, कितना बुरा है, मस्वल मुतकब्बिरीना, मस्वा ठिकाना है, मुतकब्बिरों का, तकब्बुर करने वालों का बहुत बुरा ठिकाना है। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमको इनमें से ना बनाए। अब उसके बरक्स, ठीक है, ये कुरान का अदल है, राइट, कि जब जहन्नमियों की बात होती है साथ ही जन्नतियों की भी बात होती है, राइट, ताकि इंसान वो आयत पढ़ के क्या नाउमीद ना हो जाए, मायूस ना हो जाए, नहीं, दूसरा सेक्शन भी है, राइट, तुम इसमें से भी हो सकते हो, ठीक है। वसीक़ल लज़ीना तक़ौ, और चलाया जाएगा, अब यहाँ पे हम हाका जाएगा नहीं कहेंगे, अब इनको खींचा जाएगा, इनको ले जाया जाएगा, राइट, अल्लज़ीना तक़ौ, कौन होंगे ये वो लोग होंगे जो जिन्होंने तक़वा इख्तियार किया है, ठीक है, मुत्तक़ियों को, जो अपने रब से डरते होंगे, उनको इला इलल जन्नति, जन्नत की तरफ क्या किया जाएगा, उनको ले जाया जाएगा, और किस हाल में, ज़ुमरा, इनको भी, इनके भी ग्रोह होंगे, जन्नतियों के भी ग्रोह होंगे, क्यों ग्रोह होंगे, अब ये भी इसमें पीपल ऑफ सलात होंगे, जो बहुत ज्यादा नमाजें पढ़ने वाले, नवाफिल पढ़ने वाले लोग होंगे, हाँ, बहुत ज्यादा जो दावा करने वाले होंगे, दावत करने वाले, तबलीग करने वाले, उनका एक ग्रोह होगा, हाँ, बहुत ज्यादा रोजे रखने वालों, इनका एक ग्रुप रहेगा, बहुत ज्यादा जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सपोर्ट करते थे, हाँ, हर तरह से मदद करते थे, उनका एक ग्रुप होगा, राइट, तो उनमें भी क्या होंगे, कैटेगरीज होंगे, किसमें, जन्नतियों में भी, राइट? तो जन्नतियों के लिए क्या, जन्नतियों को किस तरह से ले जाएगा, अदब और एहतराम से, ठीक है, सवारियों में भी ले जाया जाएगा, ये भी आता है, राइट? और तेज रफ्तार के साथ ले जाया जाएगा, और इनके साथ हमेशा कौन होंगे, फरिश्ते होंगे, उनको एक तरह से, जैसे होता है ना, देखिए दुनिया में कोई वीआईपी इंसान जाता है तो उसके आगे पीछे कितने सारे उसके वो होते हैं, गार्ड वगैरह, राइट? तो उस तरह से एहतराम के साथ जन्नतियों को, उनके भी ग्रोह जो होंगे, उनको ले जाया जाएगा, ठीक है, क्योंकि दुनिया में भी उनके भी ग्रोह थे, वो भी किन के साथ दोस्तियां करते थे, राइट, मुखलिस लोगों के साथ, पीछे क्या आया था, हो जाओ तुम शाकिरीन में से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास खिताब करके कहा जाए गया था कि तुम हो जाओ शाकुर, शुक्र करने वालों में से, तो शुक्र करने वालों का एक ग्रोह,
हत्ता यहाँ तक के इज़ा जाऊहा, यहाँ तक के जब वो आएंगे उसके पास। हा की ज़मीर जन्नत, जन्नत के पास जब वो आएंगे या पहुंचेंगे। वह फुतिहत अबवाबुहा, देखिए यहाँ पे वाव जो है ना, ये अत्फ नहीं है, फिर नहीं है। वा यहाँ पे फा नहीं है या फिर जवाबिया नहीं है, तो फिर इस तरह से नहीं है। ये वाव यहाँ पे, वाव के मैं आपको इससे पहले बताई थी 21 माने आते हैं, 21 मीनिंग आते हैं वाव के, ठीक है। तो यहाँ पे वाव जो है ये वो है कि ऑलरेडी, ठीक है, ऑलरेडी मतलब पहले से ही, ठीक है, पहले से ही फुतिहत खोल दिया जाएगा अबवाब, उसके दरवाजे, यानी ऑलरेडी जन्नत के दरवाजे खुले होंगे। राइट? जहन्नमियों के लिए क्या था कि जब वो पहुंचेंगे तब दरवाजे खोले जाएंगे, लेकिन जन्नतियों के लिए क्या है कि ऑलरेडी उनके लिए दरवाजे खुले हैं। मुफत्तहतन, राइट, अबवाबुहा। जन्नत में जब जन्नत में जब जन्नती जाएंगे तो सबसे पहले कौन दाखिल होंगे जन्नत में? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। सबसे पहले दरवाजा किसके लिए खोला जाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। कहाँ से पता चलता है? मुस्लिम की हदीस है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत के दरवाजे पर सबसे पहले मैं दस्तक दूंगा। अनस रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं क़यामत के दिन जन्नत के दरवाजे पर आकर उससे खुलवाऊंगा, तो खाजिन पूछेगा तुम कौन हो? मैं कहूंगा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। खाजिन कहेगा मुझे यही हुक्म दिया गया था कि मैं आपसे पहले किसी के लिए दरवाजा ना खोलूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्स्ट रहेंगे जो दरवाजा जिनके लिए खोला जाएगा, ठीक है। और दरवाजे आपको पता होगा जन्नत के दरवाजे कितने हैं? 8 है ना? जहन्नुम के 7 है, राइट? जैसे यहाँ पे आता है, देखिए दरवाजों के बारे में, जो शख्स नमाज अदा करने वाला है तो वो किसमें से पुकारा जाएगा? बाबू सलात, बाबू सलात से पुकारा जाएगा। और जो शख्स जिहाद करने वालों में से होगा उसे बाबू जिहाद से बुलाया जाएगा। जो शख्स रोजेदार होगा उसे बाबू रैयान में से बुलाया जाएगा। और जो शख्स सदका ज़कात अदा करने वालों में से होगा उसे बाबू सदका से आवाज दी जाएगी। अब देखिए 8 दरवाजे हैं। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने एक बार सवाल किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर फिदा हों, जिस शख्स को जिस दरवाजे से भी बुलाया जाएगा उसे कोई और जरूरत बाकी तो नहीं रहती, लेकिन क्या कोई ऐसा सादतमंद खुश नसीब लकी इंसान भी होगा जिसे जन्नत के सारे दरवाजों से बुलाया जाएगा? ऐसा कोई है इंसान जिसको सारे दरवाजों से आवाज दिया जा रहा है, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, और मुझे उम्मीद है कि तुम उन्हीं में से होंगे। देखिए किसको कहा जा रहा है? अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को, राइट? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत के 8 दरवाजे हैं, इनमें से एक दरवाजे का नाम रैयान और रैयान है, इसमें से सिर्फ रोजेदार ही दाखिल होंगे, ठीक है। देखिए और ये भी आता है हदीस में, मुस्लिम की हदीस है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने इसको बयान किया है, तुम में से जो भी वजू करे और खूब अच्छी तरह वजू करे, यानी जिस तरह से वजू करने को कहा गया है उस तरह से वजू करे अच्छी तरह से, और फिर कहे अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कलमे शहादत, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। वजू करने के बाद जो ये कहे तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वो उनमें से जिससे चाहे दाखिल हो जाए। देखिए बाज़ वक़्त ना हम छोटी-छोटी चीज़ें समझ के इग्नोर कर देते हैं, लेकिन नेकियों को कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए, राइट? जैसे गुनाहों को भी छोटा नहीं समझना चाहिए, हक़ीर नहीं समझना है। तो छोटी-छोटी नेकी भी अगर हम उसको इस्तिक़ामत के साथ, उसको अच्छे से, जिस तरह उसका हक़ है, हाँ, तसलसल के साथ हमेशा कंसिस्टेंटली उसको अगर करते रहें, तो वो भी क्या बन जाती है? वो भी निजात का ज़रिया बन जाती है। जैसे यहाँ पे पूरे 8 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं उस शख़्स के लिए, राइट? तो क्या कहा गया है जन्नतियों के लिए? वफ़ुतिहत अबवाबुहा,
وقال لهم خزنتها اور کہا ان کے لیے خزنتها اس کا خازن یعنی ان کا جو دربان ہے وہ اس سے کہیں گے. اب کیا کہیں گے یہاں پہ؟ سلام علیکم سلامتی ہو تم پر، سلامتی ہمیشہ پیس سلام تم پر. طب تم تاب یتیبو سے ہاں طیب کس کو کہتے ہیں؟ پاک. تم پاکیزہ رہے. فادخلوها خالدین بس داخل ہو جاؤ اس میں یعنی ہاں جنت میں خالدین ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اللہم اجعلنا منہم اللہ تعالی ہم کو ان میں سے بنائے. تو جنتیوں کو کس طرح سے عزت و احترام کے ساتھ بلایا جائے گا. دیکھیے اس میں بھی بہت ساری احادیث آتی ہیں جنتیوں کے گروہ کے تعلق سے، ان کے تقوی کے لیول کے اعتبار سے پھر ان کے گروہ ہوں گے. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں پہلی جماعت جو جنت میں داخل ہوگی ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمکتے ہوں گے. پہلی جماعت. اور جو ان کے بعد داخل ہوں گے وہ جگمگاتے ستاروں کی طرح ہوں گے یعنی تھوڑے سے کم. ان سب کے دل الفت و محبت میں ایک شخص کی طرح ہوں گے. ان میں سے نہ کسی کا بات میں اختلاف ہوگا نہ باہم دشمنی ہوگی. یہ اہل جنت کی شان ہے کہ آپس میں نہ دل میں کوئی بات نہ زبان پر کوئی بات نہ کوئی کلاشز ہے کچھ نہیں. ایک دم صاف ہوں گے کوئی اندر اخلاقی برائی نہیں ہوگی. وقالو اچھا جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو سب سے پہلے کیا کہیں گے؟ ہماری محنت کی وجہ سے یہ ہوا ہے نہیں. وقالو اور وہ کہیں گے الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ تمام تعریفیں اور تمام شکر all thanks all praise الذی اس ذات کے لیے صدقنا جس نے سچ کیا ہم سے وعدہ اس کا وعدہ. کیا وعدہ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے؟ اچھے کام کرنے والوں کو جنت ملے گی. جنت کا وعدہ تھا نا. تو کہیں گے تمام تعریفیں تمام شکر اللہ ہی کے لیے جس نے ہم سے جو کیا تھا وعدہ اس کو کیا کیا؟ صدقہ سچا کیا اس نے. وَأَوْرَثْنَا الْأَرْضَ اور وارث کیا ہم کو الارض زمین کا. کون سی زمین کی بات ہے؟ جنت کا. یہاں کی جنت کی زمین کا ہم کو اللہ تعالیٰ نے وارث بنایا. وارث کیوں آیا ورڈ؟ وارث کیا ہوتے ہیں؟ وارث وہ ہوتے ہیں جن کو میراث ملتی ہے. ہاں جن کے پیرنٹس فوت ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی جو میراث ملتی ان کا جو انہیریٹنس ملتا ہے وہ کس کو ملتا ہے؟ وارث. تو یہاں پہ وارث کیوں آیا؟ کیونکہ ہمارے پیرنٹس وہاں پہ گئے تھے آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام تو ان کی میراث ہم کو مل رہی ہے. تو ہمیں کیا ہوا؟ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ اور وارث بنایا ہم کو زمین کا. پھر کیا کہا جائے گا؟ نَتَبَوَّأُ بوا جگہ بنانا ٹھکانہ بنانے کے لیے آتا ہے اور ٹھکانہ بنائے من الجنتی جنت میں حیث نشاء جہاں ہم چاہیں. ہم جنت میں جہاں چاہیں اپنا ٹھکانہ بنائیں. وَنِعْمَ بس کیا ہی اچھا ہے اجر العاملین عمل کرنے والوں کا اجر. کتنا اچھا ہے عمل کرنے والوں کا اجر. اتنی چوائسیز ہوں گی ہر جنتی کے لیے جہاں اس کا دل چاہے گا وہ چلا جائے گا. دنیا میں دیکھیے آپ کوئی بھی 5 اسٹار جگہ چلے جائیے 7 اسٹار جگہ چلے جائیے آپ کو وہاں پہ پرماننٹ نہیں رہنے دیا جاتا. کچھ دن رہتے ہیں پھر واپسی بیک ٹو ہوم چلے جانا ہے واپس. اور آپ کو اس جگہ پر جانے کے لیے کتنی آپ کو محنت یا کوشش کرنا پڑتا ہے. آپ کو پہلے چیک کرنا پڑتا ہے جس جگہ ہم جا رہے ہیں وہ صحیح ہے یا نہیں ہے، ہوٹل صحیح ہے یا نہیں ہے، ریویوز دیکھتے ہیں. پھر فلائٹ بھی بار بار کینسل ہو جاتی ہے. بہت ساری چیزیں آتی ہیں. بعض اوقات کمرہ برابر نہیں ملتا ہے، بعض اوقات ویدر صحیح نہیں رہتا ہے. جنت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. کوئی تھکاوٹ نہیں کچھ نہیں. جیسا انسان کا دل چاہتا ہے جو کمفرٹ وہ چاہتا ہے اس کو ویسا ملے گا. حیث نشاء کس کے لیے ہوگا؟ کس کا اجر ہے؟ اجر العاملین یعنی
करने वालों का ये अच्छा नियामत, बहुत ही अच्छा, क्या ही अच्छा अजर है। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। अनस रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हदीस मेराज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मुझे जन्नत में दाखिल कर दिया गया तो मैं उसमें मोतियों के खुबे थे, हाँ, महल वगैरह मोतियों के, और उसकी मिट्टी कस्तूरी की थी, यानी मिट्टी से भी खुशबू आ रही थी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक दरख्त है जिसके साए में अगर सवार चले तो 100 बरस तक चलता रहे। मतलब सोचिए आप, इतना उसका साया है कि अब वो दरख्त कितना बड़ा होगा, 100 बरस तक चलता रहे उसके साए में। अगर तुम चाहो तो ये आयत पढ़ो, वज़िल्लिम ममदूद, और ऐसे साए में जो खूब फैला फैला हुआ है, और जन्नत में एक कमान बराबर जगह उन तमाम चीजों से बेहतर है जिन पर सूरज तुलू होता है और गुरूब होता है। तो जन्नत का जो हमको जो एक तरह से छोटा छोटा एक तस्वुर या फिर क्लिप्स जो बताए गए हैं ना, ये सिर्फ क्या है, ये एक ट्रेलर है, राइट। मतलब हम तस्वुर कर ही नहीं सकते, दुनिया की चीज को, कोई भी चीज को हम कंपेयर कर ही नहीं सकते जन्नत की, राइट। इतने बड़े बड़े गेट होंगे कि जैसे एक वो भी आता है ना कि एक गेट को अगर वो उसका लंबाई अगर देखेंगे तो 40 साल की मुसाफिर कितनी उसकी जो चौड़ाई होगी। तो सोचिए आप, कितने बड़े बड़े दरवाजे, कितने बड़े बड़े दरख्त, और ये किसके लिए अल्लाह ताला ने तैयार किए हैं? अमल करने वालों के लिए, राइट। अमल आया है, फाइलिन नहीं, सोच समझ कर अमल करने वाले, वक्त जाया करने वालों के लिए नहीं, बेकार कामों में सिर्फ बातों में अपने वक्त को जाया करने वालों के लिए नहीं। वतरल मलाइकता, और आप देखेंगे, यानी तुम देखोगे, यानी आज दस को खास बता, आंखों से एकदम, किसको देखोगे? अल मलाइकता, फरिश्तों को। कहाँ? हाफीना, हाफीना घेर लेने के लिए आते हैं, ठीक है। यानी एक तरह से हल्का बनाए हुए होंगे, घेरे हुए होंगे, मिन हौलिल अर्शी, अर्श के अतराफ, अर्श के आसपास, अर्श के सराउंड में तुम देखोगे फरिश्तों को, वो एक तरह से हल्का बनाए हुए होंगे, यानी घेरे घेरे में लिए होंगे, और वो क्या कर रहे होंगे? युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, वो तस्बीह बयान कर रहे होंगे उनके रब की हम्द के साथ, अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह बयान कर रहे होंगे। इसका हाल बताया जा रहा है फरिश्तों का। वो खुजिया, और फैसला कर दिया जाएगा बैनहुम, उनके दरमियान, अब बिलहक़ी, हक के साथ। अब फरिश्त, अब यहाँ पे देखिए बाज मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं वो फरिश्तों के दरमियान फैसला कर दिया जाएगा हक के साथ। तो ये फरिश्तों के दरमियान क्या फैसला होगा, क्या चीज होगी? क्योंकि फरिश्तों का तो हिसाब किताब ये नहीं है, हम ये पढ़ते हैं, राइट। देखिए पीछे एक आयत गुजरी थी ना, उसमें ये था ना कि कुफार पूछते थे कि क्या इख्तिलाफ चल रहा है फरिश्तों के बारे में, जरा बताओ हमको। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था? मुझे इल्म नहीं है उसके बारे में, राइट। और बाद में यहाँ पे लोग भी लिया है, लोगों के दरमियान फैसला हो जाएगा हक के साथ, वल्लाहु ताला आलम, ठीक है। वक़ुज़िया बैनहुम बिलहक़, और फैसला कर दिया जाएगा हक के, उनके दरमियान हक के साथ। वक़ील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और कहा जाएगा सब तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन की। कुरान किससे शुरू होता है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और यहाँ भी इख्तिताम इस सूरे का किससे हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और इसी कलमे हम्द को लेकर जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे। पूरी कायनात अल्लाह की हम्द कर रही होंगी, आसमान वाले, जमीन वाले, नेक बद, जिन, इन सब के सब अल्लाह की हम्द बयान करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। आदम अलैहिस्सलाम का भी पहला जुमला क्या था? अल्हम्दुलिल्लाह। मोमिन की जान जब निकलती है तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह कह रहा होता है। जन्नत के दाखिले पर भी ईमान वाले क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना। जन्नतियों का खाना पीना
सब अल्लाह की हम्द व सना होगा। हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यकीनन अहले जन्नत खाएंगे जन्नत में और पिएंगे, लेकिन ना उसमें थूके होंगी, यानी स्पिट वगैरह नहीं करेंगे, थूकेंगे नहीं, ना पेशाब करेंगे, ना रफ़े हाजत होगी, ना ही नाक की रेजिश यानी वो जो निकलता है म्यूकस वो गिराएंगे, कोई गंदगी नहीं होगी, कोई बैड सिक्रेशन नहीं होगा। सहाबा ने पूछा, फिर इनके खाने का क्या बनेगा, यानी जो खाना अब अंदर ले जाएंगे उसका क्या होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक डकार आएगी और कस्तूरी यानी बहुत खुशबू के पसीने की तरह एक पसीना आएगा, यानी खुशबूदार पसीने की शक्ल में फिर वो जिस्म से बाहर निकल जाएगा। इनको तस्बीह व तहमीद यानी हम्द और तस्बीह इस तरह इल्हाम कर दिए जाएंगे जिस तरह सांस को इल्हाम कर दिया जाता है, जिस तरह हमारे अंदर सांस डाल दी गई है। हम्म, अब सांस के लिए कुछ जोर नहीं लगाना पड़ता ना, तो वहां पर तस्बीह पढ़ने वालों के लिए जबान ऐसे ही उनकी एक रवां हो जाएगी। कुछ लोग दुनिया में अल्लाह का बहुत जिक्र करते हैं तो उनकी जुबान अटकती नहीं है, खुद ब खुद जिक्र से चलती रहती है। तो ये कौन होंगे जो तस्बीह कर रहे होंगे? जन्नती लोगों को इस तरह से अल्लाह ताला उनके सांसों में वो इल्हाम कर देगा अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह की हम्द। तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और देखिए, जो इंसान दुनिया में जिक्र करता है, तस्बीह करता है ना, तो फिर वो मरते वक्त जब रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते आते हैं ना, खुद ब खुद उसकी जुबान पे वो चलता है। आपने भी गौर किए होंगे कि आप दिन भर अगर तस्बीह करते हैं ना, तो आपको चलते रहता है, वो आते रहता है, अटकती नहीं है जबान। तो अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला से ये हम सब की दुआ है कि अल्लाह ताला हमको शुक्र करने वाले बनाए, हम्द और तस्बीह करने वाले बंदों में से शामिल करें, और अल्लाह ताला हमको जन्नत के वारिस बनाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी क़ब्री। अल्लाहुम्मा इरहमनी बिल क़ुरानिल अज़ीम वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीतु व अल्लिमनी मिन्हु मा जहिलतु वरज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैली व आना अन-नहारी वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बना तक़ब्बल वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।